अस्सलाम वालेकुम। एमक्यूएम फंस गई। एमक्यूएम ने जंगले में अपना मुंह दे मारा है और सींगे फंसा दिए। मुतालबा यह है कि जिस तरह से पहले उनके दफातर काम करते थे पूरे सिंध में, खुसूसन कराची हैदराबाद में, वैसे ही दफातर खोले जाएं, क्योंकि वो कलअदम तो है नहीं। जब टीएलपी को, जो कि कलअदम करार दी गई, वफाकी काबीना स्पेशल अप्रूवल देकर उसे कलअदम से हटाती है, उस कलअदम पार्टी को हटाने पे जो कोशिशें की जाती हैं इमरान खान साहब की और बहुत सारी मुख्तदर हलकों की जानिब से कोशिशों की, तो एमक्यूएम ने तो ऐसे कोई कसूर नहीं किए। एमक्यूएम का बयानिया है ये, दफ्तर खोले जाएं, सारे जितने भी बंद थे, और वो केसेस बने हुए कारकुनों पे, वो सारे केसेस ख़त्म किए जाएं, जेलों से उनको निकाला जाए। क्योंकि कलअदम जब थी टीएलपी तो उसने तो पुलिस ऑफिसर्स को, पुलिस जवानों को शहीद किया, तो जब उन्हें माफ़ी हो सकती है तो एमक्यूएम के लोगों को माफ़ी क्यों नहीं हो सकती है। अगला बयानिया उनका ये है, जिसे मैं कह रहा हूँ, इन्होंने अपने सींग ऐसी जगह फंसा दिए कि अल्लाह जाने, लेकिन बहरहाल जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है वो मैं आगे शेयर करता हूँ कि एमक्यूएम ने अपने सारे पत्ते शो कर दिए हैं कि हमने किस तरह किस किस वक्त में इस कमज़ोर हुकूमत को सहारा दिया, और 3-3.5 साल से हम चला रहे हैं, और हमसे वादों पे वादे किए गए और वादे पूरे नहीं किए गए। तो एमक्यूएम ने आज फिर बहुत भरपूर अंदाज के अंदर उन तमाम फोरम्स के अंदर बहुत गुस्से का इजहार किया है, और वो गुस्सा उनका रिकग्नाइज भी हुआ है, उन जगहों पे पहुंच भी गया है, लेकिन डराने की कोशिश की है कि ये बेसहारा हुकूमत, वफाकी हुकूमत हमारे वोट्स पे चल रही है, हमारे दफातर खोले जाएं, हमारे लोगों को जेलों से निकाला जाए, उनके सारे मुकदमात ख़त्म किए जाएं, लापता जो उनके कारकुन हैं, एमक्यूएम कहती है उनको भी रिहा किया जाए। फिर साथ साथ ये कहती है कि जिस दानिशमंदी से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने जिस दानिशमंदी से कलअदम तंजीम टीएलपी के साथ बर्ताव किया, तो एमक्यूएम के बकौल हम तो पाकिस्तान को बनाने वाले हैं, हमारे आबा और अजदाद हैं, हमें वो राइट्स मिलने चाहिए। अब ये नैरेटिव एक दो तरीकों से मार्केट में आया है, और आज सबसे ज़्यादा पाकिस्तान के अंदर वायरल होने वाला, क्रिकेट के बाद सबसे ज़्यादा वायरल होने वाला पाकिस्तानियों के दरमियान, ओवरसीज पाकिस्तान के दरमियान ये नैरेटिव है कि एमक्यूएम फिर डिमांड कर रही है। एमक्यूएम क्या ब्लैकमेल कर रही है? मैंने जहाँ से बात शुरू की कि एमक्यूएम ने अपने सींग जंगले में फंसा दिए, जो चीज़ें नहीं हो सकती वो मुतालबात भी एमक्यूएम कर रही है। एमक्यूएम टीएलपी के सहारे डिमांड कर रही है कि किस तरह टीएलपी को आपने कलअदम करार दिया, फिर एक समरी हुई, और उसके बाद आपने उस वज़ीर आज़म साहब ने उनको बिल्कुल माफ़ कर दिया और वो तख्ती हटा दी कलअदम वाली, और उनसे कहा सियासी तौर पर अपनी ज़िंदगी का आगाज़ करे, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, और भरपूर अंदाज के अंदर काम करे। तो एमक्यूएम डिमांड करती है हमें भी वो मौका दिया जाए। हमें कौन सी कानून के तहत हमारे दफातर को बंद किया गया है, वो कानून की शिक कौन सी है जिसके तहत दफातर बंद हैं? तो बड़ी पेचीदा किस्म की सूरत हाल है, धमकियाँ आमेज लहजा भी है, गुस्सा भी है। इमरान खान साहब को एक तरीके से उनकी हुकूमत को गुस्सा देने की भी बात की जा रही है। मैसेज और इल्तिजा और गुजारिश मुख्तलिफ हलकों से और आर्मी चीफ से भी की जा रही है कि आपने बहुत ही दानिशमंदी के साथ ये सारा मामला किया, अब हमारे साथ भी ऐसा ही करें, हमें भी सियासी कौमी धारे के अंदर आने दें। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब का बयानिया, वो उनका अंदाज और तरीक़े का है, नाजुक मिजाजी के साथ अपना पॉइंट स्कोरिंग। वसीम अख्तर साहब थोड़ा धड़ल्ले से, थोड़ा एग्रेसिव, जो उनका तरीक़ेकार है। और एमक्यूएम के इस वक्त तमाम ही लोग जो उनकी राब्ता कमेटी में हैं, एमएनएज, एमपीज हैं, वो भरपूर अंदाज के अंदर मुख्तलिफ फोरम्स और मुख्तलिफ लोगों के साथ ये गुफ्तगू कर रहे हैं कि अब अगर इमरान खान ने हमारी बात नहीं मानी, अगर अब हमारी बात न मानी गई, तो इस कमज़ोर बेसहारा हुकूमत को हम आगे बढ़ने नहीं देंगे। ये बड़ा सख्त किस्म का स्टैंड एमक्यूएम ने ले लिया है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अपने सींग
جو ہے وہ پھنسا دیے ہیں. اب یہ سینگ کون نکالے گا؟ MQ خود نکال لے گی یا کوئی آگے نکالے گا؟ کچھ اور چیزیں بھی ایسی آئی ہیں. اب کچھ فیکٹس پہ بات کر لیتے ہیں. یہ تو MQM کا بیانیہ ہے، ان کا غصہ ہے، ان کا دباؤ بڑھانے کا طریقہ ہے حکومت کے اوپر، اور حکومت واقعی بہت ویک وکٹس پر ہے. لیکن کچھ شواہد ایسے ہیں جس کو جھٹلایا نہیں جا سکتا. TLP کے اس مظاہرے میں کئی پولیس اہلکار، ایون آفیسرز زخمی ہوئے، ان کے سر پھٹ گئے، ان کے جسم سے خون نکلتے ہوئے فوٹیج آئے. پابندی تھی بعد میں میڈیا کو چلانے کی، لیکن بہرحال بہت سارے اس طرح کا فوٹیج آیا. شہید کر دیے گئے، پولیس وردی کے اندر شہید ہو گئی. بہت ساری بڑی تعداد کے اندر پولیس کے اہلکار شہید ہوئے، اور وفاقی وزراء نے یہ باتیں پریس کانفرنس کے اندر کہیں. تو ایسی تنظیم کو جو تھی تو بہت ہی زیادہ پرامن، نہ جانے اس کے درمیان کون سے اس طرح کے عناصر آ گئے جنہوں نے یہ سب کچھ کیا، یا ان کے لوگوں نے، ان کے کارکنوں نے یہ کیا. بہرحال جس نعرے پر یہ تحریک چلی، تحریک لبیک پاکستان، اس تحریک کو تو ہر ہی مسلمان لبیک کہے گا، کیونکہ سارے ہی مسلمان، ان کا ایمان ہی اس وقت مکمل ہوتا ہے جب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت، عشق کی بات کرتے ہیں. تو اس میں تو دوسری شک والی بات نہیں. لیکن جس طریقہ کار سے اس کو بحال کیا گیا، اور بحال کرنے کے بعد سیاسی راستہ دیا گیا، اور اب اس کے اندر بہت سارے اور کام ہو رہے ہیں، اور ظاہر ہے کہ اس ایک بڑی طاقت ہے. 22 لاکھ کے قریب پہلے ووٹ لیے تھے. ان کے رویے کے اوپر 22 لاکھ ووٹ ملیں گے، کم ملیں گے، زیادہ ملیں گے آنے والے انتخابات میں، خاص طور پہ لوکل گورنمنٹ کے انتخابات جو پنجاب میں ہیں، اس سے اندازہ ہو ہی جائے گا کہ آخر ان کو کتنے ووٹ ملیں گے. لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس پابندی کے ہٹنے اور ان کو سیاسی راستہ دینے، اور ان کو سیاسی جدوجہد کرنے کی اجازت دینے، اور بھرپور انداز میں آگے جانے، اور ان کے مقدمات میں اب رکاوٹ نہ ڈالنے کی جو حکومت کا معاملہ ہے، جس سے سعد رضوی بھی باہر آ جائیں گے، اس سارے فیکٹس کو دیکھتے ہوئے MQM بھی بول رہی ہے، اور کلتم جماعتیں بھی بات کر رہی ہیں. اس ملک میں کیا سب کو آزادی ہونی چاہیے سیاسی طور پر اپنے لوگوں تک، پاکستانی تک پہنچ کر ان کے مسائل کو حل کرنے کی، قومی دھارے میں آ کر. غلطیاں کس سے نہیں ہوئیں، غلطیاں کس کس سے ہوئیں، یہ ہم بلوچستان جائیں، ہم یہ KP جائیں، ہم یہ سندھ میں، اندرون سندھ جائیں، ہم شہری علاقوں کے سندھ میں جائیں، ہم پنجاب کے بڑے لیڈروں کے پاس جائیں جو لندن میں بیٹھے ہیں، کس نے کیا نہیں کہا. اور یہ TLP کی جو فارمولے کی ہینڈلنگ ہے، اس سے بہت ساری چیزیں ابھی نکلنا شروع ہوئی، بہت ساری چیزیں اور نکلیں گی، کیونکہ سب یہ ڈیمانڈ کریں گے انہوں نے یہ کیا اور آپ نے یہ کر دیا. آپ نے کابینہ کا اجلاس کیا، آرمی چیف ان لوگوں سے ملاقات کی، اور یہ بزنس مین ساتھ تھے، یہ فلاحی اداروں کے لوگ ساتھ تھے، اور اس کا ایک حل نکالا گیا. تو حل کیا ایسی ہی صورت میں نکلے گا؟ یہ تو بلوچستان کے اندر بہت سارے ایسے لیڈران ہیں جو پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر اس طرح کی گفتگو کرتے رہے ہیں. وہ آج یہ بات سوچ نہیں سکتے کہ ہمارے ساتھ بھی حل نکالا جائے. بلوچستان کے لوگوں کے ساتھ، بلوچستان کی محرومیوں کے ساتھ بھی اس طرح کا وزیر اعظم اجلاس کریں اور کابینہ کا اپروول ہو اور وہاں پہ حل نکالا جائے. KP کے اندر بھی بہت ساری محرومیاں ہیں، وہاں کے لوگ بھی چاہتے ہیں کہ بھائی جو فارمولا ہم نے TLP کے لیے کیا وہ حل ہمارے لیے بھی نکالیں. اور MQM نے جو آج کھل کر بات کی ہے وہ یہی بات کر رہے ہیں. اور قوم پرست سندھ کے اندر بہت سارے ایسے ہیں جو محرومیوں کی بات کرتے ہیں، اور بہت جائز محرومیوں کی بات کرتے ہیں، اور اس محرومیوں کو سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے، بغیر یہ سوچے سمجھے ہوئے کہ یہ اندرون سندھی بولنے والے، یا بلوچی بولنے والے، یا پشتون بولنے والے، یا سرائکی بولنے والے، یا اردو بولنے والے، ان کی محرومیاں، پاکستانیوں کے لوگوں کی محرومیاں، ان کے ساتھ جو ناانصافیاں ہیں، اس کو حل کرنے کا اگر یہ فارمولا ہے جو وزیر اعظم پاکستان نے اپنایا ہے کابینہ سے اس طرح سے منظوری کے بعد، اور ظاہر ہے کہ سب لوگ بہت محبت کرتے ہیں پاک فوج سے، آرمی چیف سے بہت محبت کرتے ہیں، تو جس طرح آرمی چیف نے وقت نکالا، ملاقاتیں کی، تو ان چیزوں کو بھی حل کیا جا سکتا ہے. یہ امید کی ایک کرن بھی ہے، یہ غصہ بھی ہے کہ اگر ایسا ہو سکتا ہے تو ایسا کیوں نہیں ہو سکتا، ان کے ساتھ ہو سکتا ہے اور ہمارے ساتھ کیوں نہیں ہو سکتا. تو یہ والا فارمولا اس وقت گردش کر رہا ہے پاکستان کے اندر. اگر اس کو مثبت پہلو سے دیکھا جائے تو بڑی زبردست قسم کی ترکیب ہے پاکستان کے ان لوگوں کی جن کی محرومیاں ہیں اور جو کسی نہ کسی وجہ سے حکومت سے، مملکت سے، فوج سے خفا ہیں. تو وہ تو اس فارمولے کے تحت مسئلہ حل ہو سکتا ہے. یعنی کہ اب بات ہو سکتی ہے، جب TLP کے ساتھ اب بات ہو سکتی ہے تو پھر بات ہو سکتی ہے KP کے اندر، بات ہو سکتی ہے بلوچستان کے اندر، بات ہو سکتی ہے
साउथ पंजाब के अंदर जो नाराज लोग बैठे हैं, अंदरूनी सिंध के अंदर जो कॉम्प्रेस लोग बैठे हैं, उनसे भी बात हो सकती है। कराची के अंदर जो इतनी बड़ी पार्टी है उससे भी बात हो सकती है। इन महरूमियों को हल करने का फार्मूला बहुत ज़बरदस्त है इमरान खान साहब का, और जाहिर है कि इसका इस दानिशमंदी का क्रेडिट जिस टेंशन के अंदर ये तस्वीर एक जारी हुई थी, जिसके अंदर अकील करीम बेडी साहब थे, हमारे सिपह सालार जनरल कमर बाजवा साहब थे, मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब थे, और उनके साथ फिर मौलाना बशीर फारूकी साहब थे। उस तस्वीर में बहुत सारी चीज़ें, वो उसमें चारों के चारों हजरात की अपनी स्पेशलाइजेशन है, और वो एक पेज पर जमा हुए और हल निकल आया। और उससे पहले इमरान खान साहब बहुत सारे लोगों से मिले और हल निकल आया। तो ये जो सवाल उठ रहे हैं, क्या इसके लिए भी हल निकलेगा? मेरे इतलात ये हैं कि हल निकालने की कोशिश की जा रही है। उतना स्पेस शायद न दिया जाए जितने की डिमांड है, लेकिन बहरहाल स्पेस निकलेगा। ये जो सींग जाके फंसाए हैं, इसको सींग निकालने के लिए कुछ तरकीब इस्तेमाल होंगी, और ये जो तिगड़म लड़ाया जाएगा, और तिगड़म जब लड़ेगा तो हल निकलेगा। लेकिन ये हल काश इस फार्मूले के तहत निकले जो फार्मूला इस्तेमाल हुआ है, कि बलूचिस्तान के अंदर भी अप्लाई हो, और साउथ पंजाब में भी इस्तेमाल हो, अंदरूनी सिंध के दोस्तों पे भी इस्तेमाल हो, और केपी में भी इस्तेमाल हो, और कराची की जो पार्टी है एमक्यूएम उस पर भी इस्तेमाल हो, तमाम लोगों पे इस्तेमाल हो। बड़ा ज़बरदस्त फार्मूला है। ज़ाहिर है उससे अमन भी हो रहा है, कौमी धारे में शामिल भी हो रहे हैं, सारे धब्बे भी ख़त्म हो रहे हैं, सारी चीज़ें ख़त्म हो रही हैं। और अगर ये फार्मूला चलता है तो फिर बहुत सारी इस वक्त बेचैनी जो 2-3 पार्टीज़ की वजह से रही है या है, उसमें कमी आ सकती है और तेज़ी से आगे बढ़ा जा सकता है, क्योंकि अब इस खित्ते में अमन लंबे अरसे के लिए आ रहा है, और बलूचिस्तान के अंदर सूरत हाल बेहतर हो रही है, अफगानिस्तान के अंदर सूरत बेहतर हो रही है। चीन इंतज़ार कर रहा है बड़े बड़े प्रोजेक्ट को लाने का, चीनी प्रेसिडेंट आने को तैयार हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो रही हैं, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट बढ़ रही है। सारी इकनॉमिक सूरत हाल और बेहतर हो सकती है अगर इसी फार्मूले को हर जगह पे अप्लाई कर दिया जाए। बहुत सारी चीज़ें बहुत जायज़ हैं, बहुत सारी चीज़ें कुछ ज़्यादा हैं वक्त से पहले, लेकिन बहरहाल इनका फार्मूला भी निकल सकता है। देखते हैं वो सींग निकालने के लिए कौन सी टीम रहेगी। प्रोग्राम में ख़त्म कर रहा हूँ, इंशाल्लाह कल फिर हाजिर होऊंगा। इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।